नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं जितने भी मेरे बैरून मुल्क में व्यूवर्स मौजूद हैं जिनका नफ्स जो साइज़ की वजह से या वज़ू में सख्ती की वजह से परेशान हैं, जिनका साइज़ वज़ू का बहुत छोटा रह गया है, नफ्स का साइज़ छोटा रह गया है, ख्वाह वो किसी भी वजह से, ज़्यादातर जो नौजवान हैं उनमें ये बहुत ज़्यादा मसला देखा जा रहा है। मुझे बहुत सारे कमेंट्स मौसूल हुए, उन्होंने बताया कि हमारे नफ्स में जो है ये मसला है कि अब सिकुड़ता जा रहा है। तो जितने भी मेरे बैरून मुल्क में व्यूवर्स मौजूद हैं उन सब के लिए नुस्खा है, यकसा नुस्खा है। हर मिजाज का, हर उम्र का बंदा इस नुस्खा को इस्तेमाल कर सकता है। शुगर वालों के लिए एहतियाती तदबीर ये है कि अगर इस तेल के लगाने से आपको जलन हो ज़रा सी भी, तो आपने इस तेल को नहीं लगाना। वैसे नहीं होगी, आप लगाएं, इससे कोई मसला नहीं है। क्योंकि इसमें एक चीज़ ऐसी जो दारचीनी का इस्तेमाल मैंने किया है, नुस्खा मैं बताने जा रहा हूँ, तो हो सकता है उसमें आपको जलन महसूस हो। बाज़ अफराद को नहीं होती, तो बाज़ को जिनको हो वो इस्तेमाल मत करें, जिनको नहीं है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहली बात ये कि वज़ू का साइज़ जो जिन अफराद का छोटा है, जो चाहते हैं कि नफ्स को लंबा और मोटा कर लें, तो उसके लिए सबसे पहली बात मैं आपको बताता चलूँ कि जवानी के इख्तिताम तक आपका वज़ू, आपका नफ्स जो है वो लंबा मोटा किया जा सकता है, लेकिन जवानी ख़त्म होने के बाद ऐसा मुमकिन नहीं। हाँ, आपके वज़ू में सख्ती नहीं है, आप उसको सख्त कर सकते हैं। वो मैं आपको बता देता हूँ। इस नुस्खा में तमाम अज्जा ऐसे इस्तेमाल किए गए हैं जो आपको तकरीबन हर मुल्क में जहाँ पे भी आप हों बआसानी इसे लेकर तैयार कर सकते हैं। तो नाज़रीन, ये नुस्खा काम क्या करेगा? ये नुस्खा आपके वज़ू के पुट्ठों में जान डालेगा। चूँकि ये तेल गर्म है, इसको लगाने से, ये मौसम है, गर्मी का मौसम है, इसमें लगाएं और इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं। ये आप लगाएंगे, जब इसकी आप मसाज करेंगे, आप खुद महसूस करेंगे कि आपके नफ्स में हरारत जो है वो बहुत ज़्यादा जा रही है। तो सूरत अंजाल यानी टाइमिंग जो बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं, वो लोग इस नुस्खा को इस्तेमाल नहीं करें। पहले वो सूरत अंजाल का इलाज करा लें, उसके बाद इस नुस्खा को इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद ये नफ्स जिन अफराद का वज़ू टेढ़ा है, जिसमें मुश्तनी बहुत ज़्यादा की हो, जिस जवान ने जवानी में अंधेधुन जो है वो उसने इस्तेमाल किया हो, साबुन या जो भी जिससे मुश्तनी की जाती है, उन अफराद के लिए जवानी वापस लौटा देने वाला ये तेल है। नहायत ही सस्ता, कसीरुल अज्जा, और ऐसी चीज़ें जो हर घर में मौजूद होती हैं उन्हें आप तैयार करके अपने पास महफूज करके उसको लगाएं और फिर फ़ायदा उठाएं। इसके अलावा ये तेल क्या करेगा? वो नफ्स या वो अफराद जिन्होंने बहुत ज़्यादा मुबाशरत की है, हद से ज़्यादा मुबाशरत की है, अब ये हाल है कि उनका वज़ू इंतशार पकड़ता है, लेकिन थोड़ी देर के लिए वो खड़ा होता है, फिर साथ ही बैठ जाता है। तो वो लोग भी इस तेल का इस्तेमाल करें। तो जब तक मैं आपको बता रहा हूँ कि आप ये दवा इस्तेमाल करते रहेंगे, तब तक जो है आप दिन ब दिन देखेंगे कि फ़र्क महसूस होता जा रहा है। जब आप देखें कि आपका मुकम्मल जो है नफ्स ठीक हो गया है, आप इस तेल का इस्तेमाल करना छोड़ दें। और ऐसा नहीं है कि आप ये तेल इस्तेमाल करना छोड़ेंगे और दोबारा वैसे का वैसे ही आ जाएगा। तो नाज़रीन, सबसे पहली चीज़ ये है कि आपने इनमें अज्जा कौन से इस्तेमाल करने हैं। नंबर 1, दारचीनी जो हर घर में मौजूद होती है, तकरीबन हर घर में मौजूद है, बहुत सारे खानों में इस्तेमाल की जाती है। अरब में, यूरोप में, किसी भी जगह आप मौजूद हैं आपको ये मिल जाएगी। दूसरी चीज़ है लौंग। लौंग जो मसाला जात में इस्तेमाल किया जाता है, अक्सर हर घर में मौजूद होता है। और तीसरी चीज़ है कलवंजी। कलवंजी वो वाली कलवंजी जो ओरिजिनल खालिश कलवंजी हो, ये नहीं कि आप उसको आजकल 2 नंबर कलवंजी जो है वो भी मार्केट में मिल रही है, लोग उसको कलवंजी समझकर इस्तेमाल कर रहे हैं। आप उस जगह से, उस स्टोर से कलवंजी लें जहां आपको समझ आए कि ये ओरिजिनल चीज़ बेचता है, अच्छी चीज़ देता है, तो आप उससे कलवंजी ले लें। अब मिकदार कितनी लेनी है? मिकदार नहायत ही
کم ہے، جتنی آپ چاہیں آسانی کے ساتھ لے لیں، یعنی کہ 10 گرام کے وزن میں، 10 گرام کے وزن میں یا 15 گرام کر لیں کے وزن میں بنانا۔ مقصد یہ ہے کہ میں اس لیے آپ کو مقدار صحیح نہیں بتا رہا، اندازے کے مطابق بتا رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے کسی کو 1 ہفتہ لگانے سے فرق محسوس ہو اور وہ ٹھیک ہو جائے، کسی کو 10 دنوں میں، کسی کو 15 دنوں میں۔ تو بہترین مقدار جو ہے وہ 20 گرام کی ہے۔ مکمل نسخہ جو ہے وہ 20 گرام کے وزن میں آپ یہ لیں گے، دارچینی 20 گرام کے وزن میں لونگ اور 20 گرام کے وزن میں کلونجی، اور آخر میں سرسوں کا تیل۔ سرسوں کا تیل کس لیے آپ نے استعمال کرنا ہے، یہ مقدار آپ نے اوریجنل رکھنی ہے۔ سرسوں کا تیل اتنا آپ نے لینا ہے جتنی دن کی آپ نے دوا بنانی ہے، یعنی 20 گرام اگر یہ لے لیا آپ نے تو تقریباً آپ نے 15 گرام سے 10 گرام کے وزن میں آپ نے یہ اجزاء جو ہیں اس تیل میں ڈال کر تیار کرنے ہیں۔ تو ناظرین، سب سے پہلا کام آپ نے کیا کرنا ہے، تمام اجزاء کو سرسوں کے تیل میں ڈالیں۔ تیل جب گرم ہو جائے تو اس میں یہ تمام اجزاء ڈال دیں اور اس کو چمچ کے ساتھ پکانا شروع کر دیں۔ جب آپ دیکھیں کہ یہ تینوں چیزیں جن کا صفوف آپ نے بنایا یہ جل گئی ہیں، آپ نے اس تیل کو اتار کر ٹھنڈا کرنا ہے۔ ٹھنڈا کرنے کے بعد چھان لیں۔ چھاننے کے بعد اسے اپنے پاس آپ شیشی کی بوتل میں رکھ لیں۔ تو یہ آپ کا تیل تیار ہے۔ اس کو آپ نے اب استعمال کس طریقے سے کرنا ہے، نہایت ہی قدیم طریقہ جو قدیم حکماء نے اپنی قدیم کتب خانوں میں جو کتابیں موجود ہیں اس میں لکھا گیا ہے، اس میں بیان کیا گیا ہے کچھ اس طریقے سے کہ نیم گرم پانی کے ساتھ وضو کو 10 سے 15 منٹ اچھے طریقے سے دھوئیں۔ دھونے کے بعد آپ اس تیل کے ساتھ مالش کریں۔ اگلا حصہ اور نچلا حصہ چھوڑ دیں، باقی اطراف اور اوپر والی سائڈ پہ اچھے طریقے سے تیل لگا کر اس کو مالش کریں، مساج کریں۔ تیل جب تک جذب نہیں ہوتا آپ نے مالش چھوڑنی نہیں ہے۔ جب تیل جذب ہو جائے فوراً سے اس کو ڈھانپ دیں، ہوا نہیں لگنے دیں، کپڑے پہن لیں، انڈر ویئر پہن لیں اور سو جائیں۔ صبح جب آپ دوبارہ اٹھیں گے دوبارہ اسی نیم گرم پانی کے ساتھ آپ دوبارہ دھوئیں اور پھر معاملات زندگی میں مشغول ہو جائیں۔ اس دوران رات کو سوتے وقت اگر کسی کو پخانہ آ جاتا ہے، ٹھنڈا پانی آپ نے استعمال نہیں کرنا۔ دن میں اگر آتا ہے تو دن میں آپ کر سکتے ہیں کیونکہ تیل دن میں نہیں لگا ہوتا۔ تو میرا آپ لوگوں سے چیلنج ہے، جو افراد اسے 15 روز استعمال کر لیں، اگر اس کے نفس میں فرق نہ آئے تو آپ جو کمنٹ میں لکھیں گے وہ میں اسے پن کر دوں گا، وہ سب لوگ اس کو بآسانی پڑھیں گے۔ تو ناظرین، امید کروں گا تمام ویورز کو اچھا لگا ہوگا ویڈیو۔ نفس کو سخت کرنے کے لیے، نفس کو ٹیڑھے پن کو سیدھا کرنے کے لیے، بہت سارے ایسے افراد جو جن کو ٹیڑھا پن ہے کی شکایت ہے وہ دور ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ نفس کی مردہ رگیں جو بے جان ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے نفس میں جھکاؤ آ گیا ہے، مکمل سیدھا کھڑا نہیں ہوتا، اس کو بہتر کرنے کے لیے بھی اس تیل کا استعمال آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جسم کے جوڑوں میں درد ہے، آپ اس پہ لگائیں، اس تیل کے ساتھ مساج کریں، جوڑوں کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ کمر میں درد ہے، کمر پہ لگائیں، آپ کمر کے درد کو شفا ملے گی۔ چونکہ اس میں کلونجی کا استعمال کیا گیا ہے، کلونجی کے استعمال سے چونکہ بہت سارے لوگوں کو پتہ ہے کہ موت کے علاوہ ہر مرض کی دوا ہے، لیکن کلونجی اصلی ہونی چاہیے۔ تو ناظرین، امید کروں گا تمام ویڈیوز کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ جن بھائیوں کو اچھی لگی ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والے جتنے بھی نسخہ جات ہیں وہ آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔